हिल्लत व हुर्मत का इख्तियार अकेले अल्लाह को है। अल्लाह बेहतर जानता है कौन सी चीज तुम्हारे लिए मुफीद है। इसीलिए हलाल और हराम के मसले में जब तक के यकीनी इल्म आपके आदमी के पास न हो, मुदल्लल बात ना हो, दलील ना मौजूद हो, उसको खामोशी इख्तियार करना चाहिए, सुकूत इख्तियार करना चाहिए। सहाबा किराम के बारे में मिलता है कि जब उनसे कोई हलाल और हराम का मसला पूछता जाता तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये मामूली चीज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी चीज की कसम खाने से मना फरमाया। जैसे लोग कहते हैं मेरे बच्चे की कसम, कहीं माँ बाप के बारे में कह देते हैं, कहीं अपने सर की कह देते हैं, कहीं किसी और की। साफ अल्फाज हदीस के, मन हलफ गैरिल्लाह फकत अकफर फकत अशरक, जिसने अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाई उसने कुफ्र किया, उसने शिर्क किया। लौंडी और गुलामों के बारे में जो इहकामात इस्लाम में बताए हैं, कभी अल्लाह तौफीक दे तो उसको पढ़ जाओ। किसी मजहब में नहीं, बहुत वदाहत से कह रहा हूँ, किसी नजरिया और अकीदे में नहीं, गुलामी को बेमाना कर दिया इस्लाम ने। पढ़िए, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं अपने गवर्नर से, अमर बिन आस, कि अमर, लोगों की माओ ने उन्हें आजाद चलाया, कब से तुमने लोगों को गुलाम बनाना शुरू कर दिया? और आगे बढ़िए, कायनात के इमाम, इंसानी इनकलाब का अमीर, मुहसिन इंसानियत, सारी दुनिया को अमन अमान से भर देने वाली ज़ात अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर कहा कि किसी अरबी को, किसी अजमी पर, किसी काले को, किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं, सब बराबर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा हल्लल्लाहु लकुम व ला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन व कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़वी फ़ी अयमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल अयमान फ़कफ़ारतुहु इत्आमु अशरतिन मसाकीन मिन औसति मा तुतिमूना अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रक़बा फ़मन लम यजिद फ़सियामु सलासति अय्याम ज़ालिका कफ़ारतुन अयमानिकुम इज़ा हलफ़्तुम वहफ़ज़ू अयमानकुम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तशकुरून। ऐ ईमान वालों, अल्लाह ताला ने जो पाकीज़ा चीज़ें तुम्हारे वास्ते हलाल की हैं, इनको हराम मत करो और हद से आगे मत निकलो। बेशक अल्लाह ताला हद से निकलने वालों को पसंद नहीं फरमाता। और अल्लाह ताला ने जो चीज़ें तुमको दी हैं, इनमें से हलाल मगरूब चीज़ें खाओ और अल्लाह ताला से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो। अल्लाह ताला तुम्हारी कसमों में लग़्व कसम पर तुमसे मुआख़ज़ा नहीं फरमाता, लेकिन मुआख़ज़ा इस पर फरमाता है कि तुम जिन कसमों को मजबूत कर दो, इसका कफ़ारा 10 मोहताजों को खाना देना, औसत दर्जे का जो अपने घर वालों को खिलाते हो, या इनको कपड़ा देना, या एक गुलाम या लौडी आज़ाद करना, और जिसकी मक़दूर न हो तो 3 दिन के रोज़े रखे। ये तुम्हारी कसमों का कफ़ारा है जबकि तुम कसम खा लो और अपनी कसमों का ख्याल रखो। इसी तरह अल्लाह तुम्हारे वास्ते अपने अहकाम बयान करता है ताकि तुम शुक्र करो। या अय्युहल्लज़ीना ला तुहर्रिमू मा हल्लल्लाहु लकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। ऐ ईमान वालों, अल्लाह ताला ने जो पाकीज़ा चीज़ें तुम्हारे वास्ते हलाल की हैं, इनको हराम मत करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी शरीयत, दीन के तमाम मामलात और अहकामात बहुत वजाहत के साथ बयान फरमा दिए। एक बंदे मोमिन को दीन के तमाम उमूर में बहुत ज़रूरी है कि वह तमाम मामलात को जाने और जितने भी मामलात हैं उसको शरीयत के मुताबिक करे। यहाँ पर जो चीज़ बयान की गई है, ऐ ईमान वालों, अल्लाह ताला ने जो पाकीज़ा चीज़ें तुम्हारे वास्ते हलाल की है, इनको हराम मत करो। हिल्लत और हुर्मत का मामला यह है, हराम और हलाल का, ये सिर्फ अल्लाह का इख्तियार है। ये इख्तियार नबी को भी नहीं है, किसी वली बुजुर्ग को किसी को नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सख्ती के साथ इस सिलसिले में हुक्म नादिल फरमाया है। मुशरिकीन मक्का या गुमराह अफराद का मामला यह था कि वो चीज़ों को हलाल और हराम करते थे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वला तकुलू लिमा तसिफु अल्सिनतुकुमुल कज़िब हाज़ा हलाल व हाज़ा हराम। ये जो तुम अपनी ज़बानों से कहते हो कि ये हलाल है, ये हराम है, इस झूठ पर जबरदस्त पकड़ अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएगा। अल्लाह ताला सूरह तहरीम की आयत है, या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमू मा अहल्लल्लाहु लका तब्तगी मर्ज़ात अज़वाजिक। अल्लाह के नबी से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि आपके लिए जायज़ नहीं है कि किसी अल्लाह की जायज़ की हुई चीज़ को हराम करार देवे। इसलिए कोई ऐसी चीज़ जिसे अल्लाह ने हराम करार दिया हो
اسے حلال قرار دینا اور جسے اللہ نے حلال قرار دیا ہو اسے حرام قرار دینا، دونوں بڑے کبیرہ گناہ میں سے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی شریعت کی مخالفت ہے کسی حلال کو حرام قرار دینا، جو چیز اللہ نے حلال قرار دی ہے۔ یہاں پر ایک چیز اور بھی سلف نے اور علماء نے لکھی ہے، اسی لیے حلال و حرام کے مسئلے میں جب تک کہ یقینی علم آپ کے آدمی کے پاس نہ ہو، مدلل بات نہ ہو، دلیل نہ موجود ہو، اس کو خاموشی اختیار کرنا چاہیے، سکوت اختیار کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام کے بارے میں ملتا ہے کہ جب ان سے کوئی حلال و حرام کا مسئلہ پوچھتا جاتا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے۔ یہ معمولی چیز نہیں ہے کہ آدمی اٹھائے زبان اور تالو کو لگا دے اور اس کے بعد اپنے اندازے کو چلائے۔ شریعت نقل کی بنیاد پر ہے، جو اللہ نے نازل کیا اس کی بنیاد پر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے ایمان والو، کس سے کہا جا رہا ہے؟ مومنین سے۔ اللہ تعالیٰ نے جو پاکیزہ چیزیں تمہارے واسطے حلال کی ہے ان کو حرام مت کرو۔ اس کی کئی ایک شکلیں ہیں۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کبھی آدمی کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر نیکی کا غلبہ زیادہ ہوتا ہے، تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ خرابیاں اس کے اندر آ جاتی ہیں اور یہ غلطیاں کر جاتا ہے۔ خاص طور سے اگر آپ پچھلی تاریخ پڑھو یہود و نصارہ کی، تو ان لوگوں کا معاملہ ہے کہ اچھی غذائیں اپنے اوپر کھانا حرام کر لیتے تھے، اچھا پہننا حرام کر لیتے تھے، بالکل سماج سے کٹ جاتے تھے، جنگل میں جا کر زندگی گزارتے تھے، اللہ کی یہ تمام نعمتیں جو اللہ نے جائز کی تھی اپنے اوپر حرام کر لیتے تھے۔ یہ شریعت سازی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ملتا ہے ایک واقعہ، ایک کیا دو واقعہ، دو تین واقعات ملتے ہیں کہ تین صحابہ کرام یہ لوگ آ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال پوچھا انہوں نے آ کر کے۔ جب ان کی اللہ کے نبی کی عبادت کا حال امہات المومنین نے بیان کیا تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو ساری غلطیوں کو درگزر کر دیا ہے، معاف کر دیا ہے، یغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر، پھر بھی آپ اتنے زیادہ عبادت کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، راتوں کو نماز میں قیام کرتے ہیں طویل طویل، دن بھر میں 100 مرتبہ استغفار کرتے ہیں، جبکہ آپ کے تمام اعمال اللہ کی نازل کردہ شریعت کے مطابق ہیں۔ تو نجات کے لیے اتنا کرنا ہے۔ انہوں نے اپنے عملوں کو کم جانا، تو تینوں نے آپس میں گفتگو کی۔ ایک نے کہا میں اپنی بیوی کے پاس کبھی نہیں جاؤں گا، ایک نے کہا میں نکاح کبھی نہیں کروں گا، ایک نے کہا میں ہمیشہ روزے سے رہوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ حال معلوم ہوا تینوں کا، تو آپ نے تینوں کو بلوایا۔ یہ اللہ کی جائز کی بھی چیزیں تھی، انہوں نے اپنے اوپر منع کر لیا۔ دینداری کے نام پر شیطان کا معاملہ ایسا ہے، دین کے نام پر، شریعت کے معاملے میں ہمیں وہ کرنا ہے جو اللہ نے بیان فرمایا، اللہ کے نبی نے بتایا، وہ کرنا ہے، کتنا بھی اچھا لگے وہ نہیں کرنا ہے۔ یہ صحابہ کرام ہمیں بتانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا تینوں کو اور کہا دیکھو میری بیوی بھی ہے، بیویاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، میں راتوں کو سوتا بھی ہوں اور جاگتا بھی ہوں، میں روزہ سے بھی رہتا ہوں اور بنا روزے سے بھی رہتا ہوں۔ بہترین روزہ جو ہے صوم داؤدی ہے، ایک دن آدمی روزے سے رہے، ایک دن بغیر روزے کے رہے، اگر بہت زیادہ اس کو روزہ رکھنے کی وہ ہے تو سارے لوگوں کا حقوق ہے تم پر، تمہارے جسم کا بھی حق ہے، تمہاری بیوی اور تمہارے بچوں کا بھی حق ہے، سارے لوگوں کا حق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کو منع فرما دیا۔ اب اس میں آدمی یہ بولے نماز پڑھنا، رات بھر جاگنا، روزہ رکھنا، اس سے منع کیا گیا ہے، یہی سمجھنے کی چیز ہے۔ منع کس سے؟ ہمارے یہاں کچھ بھی عبادت آدمی بنا لیتا ہے دین کے بارے میں۔ ابھی پیچھے غلو والا معاملہ گزرا، یہودی غلو کرتے تھے، جیسے ہمارے یہاں 15 شعبان، یہ مسلمانوں کی رات ہے ہی نہیں، یہ رابطیوں کی بنائی ہوئی رات ہے، ان کے 12ویں امام کی پیدائش ہے۔ آپ کو ان کے امام باڑوں میں جا کر دیکھو، وہاں پر آپ کو لمبے لمبے اشتہار ملیں گے، اخبارات میں لمبے لمبے اشتہار ملیں گے، کیا یہ امام آ جائیے اور ان سنیوں کے ظلم سے ہم کو آزاد کیجیے۔ ان کے عقیدے کے مطابق وہ پیدائش ہوئی ہے اس کی، جو کہ ہے نہیں کبھی کہیں تاریخ میں، اور وہ نکل کر کے سارے سنیوں کا قتل عام کرے گا۔ ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی قبروں سے نکال کر سولی پر چڑھائے گا، نعوذ باللہ، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ۔ حضرت عائشہ پر حج جاری کرے گا، پڑھیے آپ، اس کی خوشی میں ہے وہ 15 شعبان۔ غزوہ احد تو 6 شوال کو ہوئی، اور دندان مبارک 6 شوال کو شہید ہوا آپ کے، اور 15 شعبان کو، یعنی آپ جوڑ گیا تو کیا ہوا، 1 مہینہ 21 دن پہلے ہی کھا لے رہے حال ہوا۔
फिर ये घरों में चूना कच्छी, नए कपड़े पहनना, ये सब उसी इमाम का है। लेकिन सुन्नियों को लगा दिया और आम मुसलमान भी जहालत की बुनियाद पर कर रहा है। फिर उसमें मुर्दों की ईद बना ली, कब्रस्तान को सजा लिया। बेशुमार त्योहार तो अपने बनाए थे, एक मुर्दों का भी बना लिया त्योहार, उसके बारे में भी अजीब अजीब अकीदा बना लिया। और ऐसी मौजू मन गलत रिवायतें, अगर आप इस पर पढ़ें तो मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, मुल्ला अली कारी कहते हैं कि तज़किरतुल मौज़ूआत में लिखते हैं एक रिवायत भी 15 शाबान की फजीलत के सिलसिले में दुरुस्त नहीं है। मैं नहीं कह रहा हूँ, हबीबुर रहमान सिद्दीकी का दलवे की पढ़ गया, अल्लामा तमन्ना वादी को पढ़ गया, सब देवबंदी उलमा है, इन लोगों ने लिखा है। और अब तो बहुत तेजी के साथ सब चीजें आम होती जा रही है, ये मामला है नहीं। लेकिन अब क्या कहते हैं भाई, रात भर नमाज ही पढ़ते हैं ना, साहबा ने क्या कहा था, नमाज ही पढ़ने के लिए कहा था ना, अपनी तरफ से दीन में उस दिन सोना दुरुस्त नहीं समझते, ये कहां से बना लिया आपने। खैर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। अल्लाह ताला कहता है अल्लाह की दी हुई पाकीज़ा और हलाल चीजों को तुम्हारे वास्ते हलाल की है, इनको हराम मत करो। एक सहाबी थे हजरत उस्मान बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उम्महातुल मोमिनीन बैठे हुए थे, आपकी अहलिया हजरत हवाला, उनकी जब हालत देखी हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन ने, बाल बिखरे हुए थे, चेहरे का रंग बिल्कुल उड़ा हुआ था, औरतों के सजने संवरने वाली कोई बात नहीं थी। आपने पूछा तुमने क्या अपना हाल बनाकर रखा है, अरबों का मिजाज था। उम्महातुल मोमिनीन साहबियात, आप पढ़िए वाकया, जब काफिले आते बैरून से तो अल्लाह के नबी रोक देते, कहते रुक जाओ मदीना के बाहर, ताकि उलझे बालों वालियां अपने बालों को दुरुस्त कर ले। और वो अपने शौहरों के लिए सजती थी, जब शाम होती थी तो अपने शौहरों के लिए सजती थी, संवरती थी, ताकि शौहर जब घर के अंदर दाखिल हो तो देख करके खुश हो जाए। हमारे यहाँ कितना उल्टा मिजाज है, कहीं जाना हो तो फिर सजना संवरना है, वरना वही। और शौहरों का भी मामला था। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कहते हैं मैं चाहता हूँ मेरी अहलिया मुझे लिए सजे और मैं अपनी अहलिया के लिए सजू सवरूं। बस काले पीले जब है तो जब घर में आ गए, बाहर निकलने से पहले कुछ संवर रहे, संवरिए ये कोई बात नहीं है, लेकिन अहलिया के लिए भी उसका एहतमाम करें। अहलिया मर्दों के लिए ये दीन है, ये शरीयत है, ताकि वो किसी और की तरफ राग़िब ना हो, मुस्कुरा कर इस्तेकबाल करना। एक साहबी आगे कहते हैं अल्लाह के नबी, मैं अपने जब घर में दाखिल होता हूँ बिल्कुल थका हारा, दुनिया भर के मसाइल से आदमी जूझता है, मेरी अहलिया मेरा इस्तेकबाल करती है मुस्कुरा करके, आइए मेरे सरताज आ जाइए, अल्लाह आपका आना मुबारक करे कि अल्लाह ने बखैर वाफियत लौटाया आपको, और चेहरा वगैरह धुल लीजिए, और ये बाहर के जो मसाइल हैं इसको बाहर छोड़ दीजिए, ये घर सुकून का सामान है, इत्मीनान हासिल कीजिए, मेरी सारी थकावट उतार देती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेहतरीन बीवी है ये। कुरान में जो कहा गया लितस्कुनु, घर जो सुकून हासिल करने का जरिया है, तो इसलिए कि ऐसा माहौल बीवी भी बनाए और ऐसा माहौल शौहर भी बनाए कि घर में अब कंबाइंड फैमिली में रहते हैं, देवरानी से झंझट, जेठानी से झंझट, सास से झंझट, सब हो रही है। अब आकर के आदमी तसल्ली दे देवे, उसका सुकून मिल जाए, मेरे पास एक कांधा है जो मेरे दर्द गम को सुनता है और मेरे मसाइल पर मुझको तसल्ली देता है और हल करता है, ये बहुत जरूरी चीज है। तो हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत नेक, बहुत मुत्तकी, इन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी मुझको इजाजत दीजिए मैं अपनी मर्दाना कुव्वत खत्म कर लूं, किसी और वजह से नहीं। बहरहाल मर्दों कुव्वत का गलबा होता है, ख्वाहिश, ताकि मुझको शादी ब्याह की जरूरत ना हो और मैं सिर्फ अल्लाह की इबादत के लिए फारिग हो जाऊं। जज्बा कितना नेक। लेकिन अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया तुम पर तुम्हारी बीवी का भी हक है, तुम्हारे जिस्म का भी है, मना कर दिया आपने, ये अल्लाह की जायज की थी। कोई चीज खाना है आदमी अपने ऊपर हराम कर ले, अल्लाह की जायज की हुई है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया ऐ ईमान वालो, अल्लाह ताला ने जो पाकीज़ा चीजें हलाल की है तुम्हारे वास्ते, इसको हराम मत करो। हिल्लतो हुर्मत का इख्तियार अकेले अल्लाह को है, अल्लाह बेहतर जानता है कौन सी चीज तुम्हारे लिए मुफीद है। एक मर्तबा सहाबा इकराम की मजलिस बैठी हुई थी, खाना आया, सब लोग खाने में जुट गए, सबको कहा गया आओ जुट जाओ। सहाबा का मिजाज ही यही था और अरबों का भी आज ये मिजाज है, सबको जोड़ लेते हैं।
تو ایک साहबी हट गए, खीर थी, जब उनसे कहा गया तो बोले उसको मैंने अपने ऊपर हराम कर लिया है. अल्लाह के नबी के साहबा थे, कहा आओ साथ में शरीक हो जाओ. यही आयत तिलावत की. कोई चीज अपने ऊपर हराम, ये और बात है कि अगर कोई चीज आदमी को पसंद ना हो, उसके मिजाज में नहीं है, एलर्जी है, नहीं खा पाता है, तो किनारा कशी इख्तियार कर लेंगे. सही बुखारी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर तशरीफ फरमा थे, गोह लाया गया, आपने नहीं खाया. हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसी दस्तरखान पर खाया. जब आपसे दरियाफ्त किया गया तो आपने इरशाद फरमाया ये मेरे इलाके में नहीं पाया जाता. बस आपकी तबीयत नहीं माहिल है, मगर हलाल और हराम का इख्तियार सिर्फ अल्लाह को. किसी भी चीज को इबादत में, मामलात में, खाने में, पीने में हमको ये इख्तियार नहीं है कि हम किसी को हलाल करार देवे, किसी को हराम. हमारे यहाँ की हालत की बुनियाद पर लोग जो बोल देते हैं ईद के दिन सोना हराम है, बड़ा मशहूर है. हराम हलाल का मामला है, मामूली चीज है, कांप नहीं जाते दिल, जबान लड़खड़ाती नहीं है. किस दिन सोना हराम? किसने मना किया है? कहां से लाए ये चीज? अरे भाई अगर कोई कारोबार कर रहा है, रात भर जाग करके उसने कुछ खरीद फरोख्त किया, फजर की नमाज पढ़ी, ईद की नमाज पढ़ी, अब आकर के सो गया तो तबीयत बिगाड़ देवे अपनी. वला तहलिकू रुऊसकुम, उल्टी अपने आप को हलाकत में न डालो. अब जब पूरी फरागत है, क्या काम है? ईद की नमाज पढ़ लिया आपने, तकबीरात पढ़ ली, हो गया सब. मगर हमारे यहाँ बिल्कुल आसानी के साथ लोग फतवा देते हैं. बहुत अहम चीज है, हद से आगे मत निकलो. हद से आगे निकलना है हुदूदुल्लाह है अल्लाह की, बेशक अल्लाह हद से निकलने वालों को पसंद नहीं करता. इसलिए अल्लाह ने जो हद मुकर्रर की है, ये जायज ये नाजायज अल्लाह की हुदूद है. तुम अपनी हद ना बनाओ. तुम अगर अपनी हद बनाओगे तो हद से निकलने वाले हो जाओगे. वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा वत्तकुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून. ये हुर्मत की एक और बहस की है लोगों ने. हलाल हराम को हलाल, अल्लाह की पाकीज़ा चीजें, इनको हराम मत करो. बाद मर्तबा हराम को भी आदमी कुछ वजह से करता है. एक तो ये होता है कि कोई हराम चीज वो इस तरह इस्तेमाल कर रहा है, जैसे शराब नोशी. अब आज के दौर में जदीद तालीम याफ्ता और मुनकिरीन हदीस का एक तबका भी है, वो कहता है इसके लिए लफ्ज़ हराम नहीं आया है, शराब के लिए लफ्ज़ हराम नहीं आया है कुरान में. ये बहस करते हैं. तो अगर वो उसको इस वजह से पी रहा है कि उसको जायज समझता है या उसको हराम नहीं समझता अकीदे के एतबार से, ये भी इसमें दाखिल है, हुदूदुल्लाह के तोड़ने में दाखिल है. वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा वत्तकुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून. अल्लाह ताला ने जो चीजें तुमको दी है, इनमें से हलाल मरगूब चीजें खाओ और अल्लाह ताला से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो. मरगूब हलाल चीजें हैं जो उसको खाओ, जायज है, खाना चाहिए. न ये कि ये नहीं खाना चाहिए. कोई चीज आपकी नहीं तबीयत में आती है तो उसके बारे में मुख्तलिफ किस्म के मनफी तबसरा करना, अरे ये तो फालतू लोग खाते हैं. अल्लाह ताला ने जायज करार दिया है. अब आप इसमें क्लैरिटी बना रहे हो, आप इसमें क्वालिटी बना रहे हो. अगर ये जुमला पलट दिया जाए कि फालतू लोग नहीं खाते हैं ये चीज, तो क्या होगा? कोई तबसरा भी करने से पहले सोचना चाहिए अल्लाह की जायज की हुई है. अल्लाह ने कहा है मरगूब चीजें खाओ, जो पसंद है. दस्तरखान पर बैठे हो, 5 चीजें हैं उसमें जो मरगूब है वो खा सकते हो, सब खाना भी जरूरी नहीं है. अल्लाह से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो, जिसकी बात मानते हो. ला याखुजुकुमुल्लाहु बिल्लग़wi फ़ी ईमानिकुम वलाकिन याखुजुकुम बिमा अक़दतुमुल ईमान. अल्लाह तुम्हारी कसमों में लग़व कसमों पर तुमसे मुआखज़ा नहीं फरमाता, लेकिन इस पर मुआखज़ा फरमाता है तुम जिन कसमों को मजबूत करो. ला याखुजुकुमुल्लाहु बिल्लग़wi फ़ी ईमानिकुम वलाकिन याखुजुकुम बिमा अक़दतुमुल ईमान, जिनको मजबूत करो. कसम का जहां तक मामला है तो कसम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ चीजों की कसम खाई है. वत्तीन वल फज्र ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, आपको मिलेगा कुरान में. अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस चीज की चाहे वो खालिक और मालिक है, कसम खाए. लेकिन बंदों का जहां तक मामला है तो अल्लाह के अलावा और किसी की कसम खाना
अबू दाऊद की बिल्कुल सही सनद से रवायत है, बल्कि गैरुल्लाह की कसम खाना, झूठी कसम खाना, सही बुखारी की रिवायत है कि 4 बड़े कबीरा गुनाह जो हैं उसमें से पहला गुनाह शिर्क, दूसरा वालिदैन की नाफरमानी करना, तीसरा किसी का नाहक कत्ल करना, चौथा झूठी कसम खाना। ये कबीरा गुनाह में से है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी चीज की कसम खाने से मना फरमाया है। जैसे लोग कहते हैं मेरे बच्चे की कसम, कहीं माँ बाप के बारे में कह देते हैं, कहीं अपने सर की कह देते हैं, कहीं किसी और की। साफ अल्फाज हदीस के, मन हलफ अला गैरिल्लाह फकत अकबर फकत अशरक, जिसने अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाई उसने कुफ्र किया, उसने शिर्क किया। अगर लाइल्मी की बुनियाद पर भी ये हो जाए तो आदमी को तौबा करना चाहिए, और अगर किसी शख्स को देखें और वो लाइल्म है, नहीं जानता है, तो उसको रोकना चाहिए, उसको बताना चाहिए कि जब भी कसम खाना हो, अगर बड़ी शदीद जरूरत पड़ जाए तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की कसम खाए। आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत पुख्ता बात जब कहना रहता तो अल्लाह की कसम खाते, वल्लाहि ला अदरी वल्लाहि ला अदरी वाना रसूलुल्लाह मा यफअलु बिलाकुम, और अल्लाह की कसम नहीं जानता, और अल्लाह की कसम नहीं जानता कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ रोज़े महशर क्या मामला होगा। और मुख्तलिफ मौक़े पर आपको मिलेगी। हजरत आयशा सिद्दीक़ा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तुम मुझसे जब बहुत राजी होती है तो मैं जान जाता हूँ। मिजाज शराश से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरा देख करके पहचान लेते थे, अल्फाज से पहचान लेते थे कि अभी कैसा मिजाज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब तो बहुत खुश होती है तो जान जाता हूँ, और जब मामला बहुत खुशी का ना हो तो भी जान जाता हूँ। अम्मा आयशा ने कहा अल्लाह के नबी मैं कैसे आपसे नाराज हो सकती हूँ, मेरी तो दुनिया और आखिरत दोनों खबर खत्म बर्बाद हो जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नाराजगी नहीं, ज्यादा और कम खुशी की बात। जहां जब तुम बहुत खुश होती है तो कहती है आपके रब की कसम, और जब मामला थोड़ा सा अलग होता है तो कहती है इब्राहिम के रब की कसम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे जबरदस्त मिजाज शनास थे। अल्लाह के नबी कहते हैं काबा के रब की कसम, तो अल्लाह की कसम सिर्फ कहना है, किसी और की कसम खाना खुली हुई शरीयत की मुखालफत है, कुफ्र है। ये मामूली चीजें हमारे यहाँ लोग करते हैं, लेकिन अल्लाह ने जिसको मना फरमाया, हराम किया है, वो काम करते हैं। अभी पीछे आयत गुजर गई। अब हमारे यहाँ सिर्फ हराम खाने वाले को समझते हैं, कितनी जगह आदमी हराम खोरी करता है, क्या क्या करता है। अगर कसम आदमी खाता है तो कसम की 3 किस्में, 3 किस्में कसम की। एक कसम है कसम लग़्व, ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्व फी ऐमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़्क़दतुमुल ऐमान। 3 किस्में। पहली है कसम लग़्व, दूसरी है कसम ग़मूस, और तीसरी है कसम मुअक्कदा, आक़िदा भी कहते हैं। 3 कसम है। ये जो पहली कसम है जिसको कहा जाता है कसम लग़्व, इस पर कोई कफ़ारा नहीं है, उस पर और गमूस पर कोई कफ़ारा नहीं है। ये किसको बोलते हैं? जैसे आदमी बात बात में बोल देता है कसम से, कसम से यार, एक तकिया कलाम के तौर पर बाज़ लोग इस्तेमाल करते हैं, या किसी के बारे में आदमी ने कह दिया कि कसम से वो आ रहा है, ये लग़्व है, इस पर कोई कफ़ारा नहीं। एक रवायत है अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और एक रवायत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से भी है कि घर में मेहमान को भेजा और खुद कहीं रुक गए खाने के लिए। अब घर में अहलिया और उन लोगों ने मेहमान को खाना नहीं खिलाया। अब जब ये घर आए तो मेहमान भूखे तो बड़ा गुस्सा हुए। कहा क्यों नहीं? कहा मैंने कहा लेकिन आपके मेहमान ने खाने से इनकार कर दिया आपके बगैर, तो उन्होंने कसम खा ली। अब ये देख करके बीवी ने भी कसम खाई, मेहमान ने भी कसम खा ली। हजरत अब्दुल्लाह बिन रवाहा ने उसी वक्त कसम को तोड़ दिया, अल्लाह को कसम, जिस बात में उससे में बोल दिया, इसमें मकसद कुछ नहीं था ऐसा।
یا پھر بات بات میں جو لوگ بول دیتے ہیں یہ قسم، لیکن بلا وجہ قسم کھانا، اب جیسے ایک آدمی ہے یہ فرق کو ذرا سا کرنا چاہیے، سامان بیچ رہا ہے قسم کھا کر کے بیچ رہا ہے، جھوٹی بھی کھا رہا ہے، بلا وجہ قسم کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا سامان بکا دیتا ہے، لیکن اللہ کا نام استعمال کیا تو اس کی برکت ہو گئی۔ جھوٹ بھی بول دیتا ہے، ایک آدمی تاجر کیا سمجھتے ہیں اللہ کی قسم کو، بہت بڑی چیز ہے اللہ کی قسم، تو اس سے جب آپ جا کر کے پوچھے ہاں بھائی کیا کلو دیا، ارے 100 روپیہ 80 روپیہ میں دے، ارے اتنی خریدی بھی نہیں ہے، تو قسم بھی کھا لیا۔ اب آپ نے کہا جیسے 10 کلو دے دے تو پھٹ سے دے دے گا۔ چھوٹی سی چیز پر یہ سات چیز نہیں کرنا چاہیے۔ تو لغو قسم، قسم خاموش جو ہے، جو میں نے ابھی واقعہ بتایا اس قسم کی، وہ جو آدمی بات بات پر تکیہ کلام کرتا ہے وہ ہے قسم لغو، قسم خاموش، کسی کے آنے کی کوئی بات کی ایسی جو عاقدہ نہ ہو۔ تیسری قسم ہے قسم عاقدہ، موقدہ بھی کہتے ہیں جس کو، یہ ہے جس پر آدمی جم کر قسم کھاتا ہے، یہ جس کو بولیں گے حلف، یہ نہیں کروں گا، یہ کروں گا، یہ ایسا یہ ویسا، یہ ہے قسم۔ اگر ایسی قسم آدمی نے کھا لی، غلط کھائی تو پہلے ہی توڑ دینا چاہیے اس کو، اور اگر صحیح بھی کھا لی اور قسم ٹوٹ گئی تو اس قسم کا کفارہ ہے۔ اس کا کفارہ کیا ہے؟ قسم ٹوٹنے پر لیکن تم مواخذہ نہیں فرماتا، لیکن مواخذہ فرماتا ہے جن قسموں کو مضبوط کر دو، قسم عقدہ۔ کیا مواخذہ ہے؟ اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو کھانا دینا، اوسط درجے کا جو اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہو۔ پہلا ہے اس کا مواخذہ 2 وقتوں کا کھانا 10 مسکینوں کو 10 محتاجوں کو کھلا دو، یہ پہلا ہے مواخذہ کفارہ۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے 3 شکل رکھی ہے، جس کے پاس جیسے حالات تو جیسے وہ کر سکتا ہے، یا ان کو کپڑا دینا، اوسط درجے کا جو کپڑا ہے وہ کپڑا۔ آپ کے پاس اگر اللہ تعالیٰ نے بہت مال دیا ہے، لگتا ہے کہ 10 مسکین ایسے ہیں کہ اب ہو گیا ہے میرا معاملہ، تو ان کو 10 کو کپڑا دے دیا جائے۔ آپ کو لگتا ہے کھانا آپ کے لیے آسان ہے، کسی کے لیے کپڑا آسان، اس کی کپڑے کی دکان ہے، لیکن 10 کو کھانا کھلائے لے جا کر کے ہوٹل میں، یا ان کے لیے کھانا الگ سے بنوائے، یہ سب اس کے لیے مسئلہ ہے۔ وہ 10 کو بلا کر کے ایک ایک جوڑی دے رہا ہے، بہت آسان ہے اس کے لیے۔ الگ الگ شکلیں ہیں، یا ایک غلام یا لونڈی آزاد کرنا، اب دوسری شکل یہ آ گئی۔ 3 شکلیں ہیں، ایک تو کھانا کھلاؤ یا کپڑا، اور دوسرا لونڈی آزاد کرنا، لونڈی ایک غلام یا لونڈی۔ لونڈی اور غلاموں کے بارے میں بعض لوگ لا علمی کی وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ اسلام نے اس نظام کو ختم نہیں کیا۔ سب سے پہلی چیز کیا اسلام نے اس کو شروع کیا؟ نہیں، شروع نہیں کیا اسلام نے، لیکن جن حالات میں اسلام آیا، ان حالات میں لونڈی اور غلاموں کے بارے میں جو احکامات اسلام میں بتائے ہیں، کبھی اللہ توفیق دے تو اس کو پڑھ جاؤ۔ کسی مذہب میں نہیں، بہت وضاحت سے کہہ رہا ہوں، کسی نظریہ اور عقیدے میں نہیں، غلامی کو بے معنی کر دیا اسلام نے۔ پڑھیے، سنگین ترین گناہ کسی آزاد مرد کو غلام بنانے کو قرار دیا گیا ہے۔ اب اگر کوئی غلام ہے اور لونڈی ہے آپ کا، تو اس کے بارے میں احکامات کیا ہے؟ آج آپ نہیں کر رہے ہیں، آج اپنے نوکر کے بارے میں، لونڈی جانے دو اور غلام نوکر کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا جو تم کھاؤ اسے کھلاؤ۔ اپنے نوکر کو آدمی اپنا کھانا دے رہا ہے، کھانا کھانے کے لیے بیٹا 4 ڈش ہے، روٹی بھی چاہیے ساتھ، تازی چاول بھی، پھل بھی، کیا اپنے غلام کو نوکر کو دے رہا ہے؟ جو تم پہنتے ہو اسے پہناؤ۔ اب خود کو لے رہا ہے 4000 5000 روپیہ میٹر والا کپڑا، نوکر کو دلا کر بتاوے 200 اور 300 والے میں تو سانس پھولنے لگتی ہے، 500 والے میں۔ جو تم کھاؤ اسے کھلاؤ، جو تم پہنو اسے، تم لونڈی اور غلاموں کی بات کرتے ہو۔ آج کے دور میں تم نوکر کے لیے یہ آرڈر نکال کر بتا دو یہ آرڈر نکال کر اپنی سرکار سے۔ اسلام کی سرکار نے یہ آرڈر نکالا تھا۔ اور آگے بڑھو، غلطی جہاں ہوئی، دیکھیے کیا کہا،
اللہ کے نبی نے اب آگے اسلامی احکامات. زکات کے جو 8 مصارف ہیں اس میں ایک مصرف معلوم جانتے ہو کیا ہے؟ کیا ہے ایک مصرف؟ کوئی ایسا غلام جس نے اپنے آقا سے یہ ایگریمنٹ کر لیا کہ اتنا پیسہ دیں گے تو میں آزاد ہو جاؤں گا، تم کو مجھ کو آزاد کر دو، میں مزدوری اور اجرت کروں گا اور آپ کو اتنا پیسہ فٹ کرا دوں گا. مکاتب کہتے ہیں اس کو. تو ایسے غلام کو زکات میں سے پیسہ دے کے اس کو فوراً اب کہتے غلامی. تمہاری تو زبان نہیں نکلتی تھی، سانسیں بند تھی، اس وقت اسلام نے یہ احکامات دیے ہیں. اور آگے بڑھ کے کسی عقیدے اور نظریے کا ماننے والا ارسطو، سقراط، بطلیموس، کسی کی ہمت ہوئی یہ سب کہنے کی فلسفیوں کی طرف آ جاؤ، سیاستدانوں کی طرف آ جاؤ، کسی کے اندر ہوئی؟ تم فرانسیسی مفکر روسو کو آزادی کا بانی کہتے ہو، لکھا اس نے اس وقت کہ انگریزوں نے جو غلام بنائے ہیں یہ غلط ہے. اس کی کتاب معاہدہ عمرانی، اس کے جملے ہیں انسان آزاد پیدا ہوا لیکن موت سے زنجیروں میں جکڑا ہوا دیکھتا ہوں. فرانسیسی مفکر روسو 1712 میں پیدا ہوا ہے. لوگ کہتے ہیں آزادی کا بانی، حالانکہ نہ وہ تاریخ جانتے ہیں نہ سچائی بیان کرتے ہیں. آزادی کے بانی سنو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت، اسلام کے دوسرے خلیفہ مسلمانوں کا امیر المومنین آپ کے دور میں گورنر کے لڑکے اور ایک غلام میں ریس لگی. گورنر کا بچہ ہار گیا، گورنری کا خناس کوڑے سے مارا غلام کو، قبطی غلام. اس کو معلوم تھا غلامی ختم، مساوات کا دور، برابری کا دور آ چکا ہے دنیا کی زمین کی پیڑ پر ایک حکومت ایسی جہاں نہ کسی عربی کو، نہ کسی آدمی پر، نہ کسی گورے کو، نہ کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے. انصاف کی زبان میں گفتگو ہوتی ہے. یہاں عہدے دیکھ کر اور چہرے دیکھ کر فیصلے نہیں کیے جاتے. پہنچا ہوا امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، اپنا مقدمہ پیش کیا. آپ نے گورنر اور ان کے بیٹے دونوں کو گرفتار کر کے بلوایا اور کہا مارو اتنے ہی کوڑے، کیونکہ شریعت اسلام نے کہا وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهِ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاص. جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت، اور مختلف زخموں کے بدلے اتنے ہی زخم. بالکل برابری کا معاملہ. اور بڑا تاریخی جملہ کہا تھا. جو لوگ فرانسیسی مفکر روسو کی بات کرتے ہیں 1712 والے، سنیے 7ویں صدی عیسوی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اپنے گورنر سے، عمرو بن عاص، کہ عمر، لوگوں کی ماؤں نے انہیں آزاد چنا، کب سے تم نے لوگوں کو غلام بنانا شروع کر دیا؟ اور آگے بڑھ گئے، کائنات کے امام، انسانی انقلاب کا امیر، محسن انسانیت، ساری دنیا کو امن و امان سے بھر دینے والی ذات اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر کہا، سن لو، یہ ہے بین الاقوامی دستور اور اعلان. آخری ہے جو آپ کا کہا کہ کسی عربی کو، کسی اجمی پر، کسی کالے کو، کسی گورے پر کوئی فضیلت نہیں، سب برابر. اب یہ ہو گیا. اب آئیے پھر اسی طرف غلامی کی طرف. تو زکوٰۃ ادا کرنا ہے، فرض کی ادائیگی ہے. غلاموں کو یاد رکھا، قسم ٹوٹی تو غلاموں کو یاد رکھا. رمضان مبارک میں بیوی سے ملاقات ہو گئی، غلاموں کو یاد رکھا. اب احکامات تو پڑھیے، ہر موقع پر غلام آزاد، ہر موقع پر غلام آزاد. یہ راستے کسی نے نکالے، کسی مذہب نے، ایک مذہب کی، ایک عقیدے اور نظریہ کی غلامی کے وقت کی ایک تحریر آدمی لا کر بتائی. گفتگو کرنے سے پہلے پوری دنیا مجرم ہے اسلام کے سوا، پوری دنیا مجرم ہے. اور آگے صرف اتنا نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فضیلتیں بیان کی، مختلف عبادتیں، اس میں غلام سے تشبیہ دی، تو یہاں پر بھی کہا گیا یا تو کپڑا اور کھانا، یا ایک غلام یا لوڈی آزاد کرنا جس کے پاس یہ سب نہیں ہے، نہ کھلا سکتا ہے کسی کو،
نہ کپڑے پہنا سکتا ہے، نہ لونڈی اور غلام آزاد کر سکتا ہے، بیچارہ خود روزانہ کنواں کھودتا ہے، پانی پیتا ہے، مزدور آدمی، غریب آدمی۔ اللہ نے ارشاد فرمایا جس کی مقدور نہ ہو تو 3 دن کے روزے رکھے، یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے، قسموں کا کفارہ ہے۔ جب کہ تم قسم کھا لو اپنی قسموں کا خیال رکھو، الٹی سیدھی نہ کھاؤ، غموس نہیں ہونا چاہیے، شرک نہ کرو اس میں، اور اگر بالفرض قسم کھا لو تو اسے نبھاؤ، اور اگر غلطی ہو گئی ہے اور عقیدہ کھا لیا تو اس کو فوراً توڑ بھی دو، کفارہ دو۔ یہ قسم دین اور شریعت ہے۔ اس طرح اللہ تمہارے واسطے اپنے احکام بیان کرتا ہے تاکہ تم شکر کرو۔ اللہ تو نے یہاں پر بھی ہماری رہبری اور رہنمائی کی، رب العالمین تیرا بہت شکر ہے، تو نے ایسا جامع دین دیا کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس میں ہم کو ٹامکٹوئیاں مارنی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تمام کے تمام امور میں دین کے، شریعت کے مطابق، تیرے نازل کردہ احکامات کے مطابق، قرآن کی آیتیں اور احادیث کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے رب العالمین۔ الہ العالمین ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔